अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया भर से मैं आपका इस्तकबाल है। मैं हूँ डॉक्टर अब्दुल मोहन सिद्दीकी। आगे बढ़ने से पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नजर। इल्म अखवान की तरक्की का जामिन है। कौम के नौनिहालों की फिक्री तरबियत का मरकज ऑस्टर एकेडमी, द स्कूल ऑफ एक्सीलेंस। तमाम निसाबी और गैर निसाबी सरगर्मियों में सबसे आगे, जिसमें असरी तालीम से लैस सेहतमंद तालीमी माहौल, अखलाकी तरबियत पर खुसूसी तवज्जो, कुरान और दीनियात की लाजमी तालीम, स्पोर्ट्स के साथ साथ तलबा और तालिबात के लिए सेमिनार्स, अदबी और कल्चरल प्रोग्राम्स। ऑस्टर एकेडमी, द स्कूल ऑफ एक्सीलेंस। अपनी जिंदगी के सबसे खूबसूरत लम्हों का जश्न मनाएं नूरानी लिबास के साथ। हमारे शानदार वेडिंग कलेक्शन में हैं खूबसूरत और नायाब शेरवानियां। हमारे ग्रूम स्टूडियो में दस्तयाब हैं दूल्हे की ख्वाहिश के ऐन मुताबिक रिवायती मलबूसात और मॉडर्न सूट्स। नूरानी लिबास ग्रूम स्टूडियो के लिए तशरीफ लाएं हमारे विजयनगर कॉलोनी, गैलेक्सी टोली चौकी, पोडियम मॉल टोली चौकी और चादरघाट मलकपेट ब्रांचेस पर। Academic Heights Public School believes that the better future lies where children can learn them. Academic subjects and extracurricular activities. We encourage children to think independently and develop their own dreams. Montessori Lab, digital teaching system, CBSE syllabus with international standards, well-qualified teachers, art and self-reliant activities, spacious play area for kids. Admissions are open. Academic Heights Public School, Shamsherganj, Malakpet, Charminar and Dilsukh. हौसियों के इसराइल पर मिसाइल हमले। वस्ती इसराइल में मिसाइल गिरने की इत्तला। तुल अबीब एयरपोर्ट बंद कर दिया गया। तेहरान अमेरिका से किसी कमजोरी की पोजीशन में मुज़ाकरात नहीं कर रहा है। अगर मुज़ाकरात बंद गली में दाखिल हो भी जाएं, तब भी मुल्क बंद गली में नहीं जाएगा। ईरानी सदर की वजाहत। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान इसराइली फौज की जानिब से घरों और पनाह गजीनों के खेमा बस्तियों पर बमबारी। 45 फलस्तीनी जाँ भाग। पानी को बंद करना क्या इतना आसान है? ये दरियाएं हजारों सालों से बह रही हैं। जमीयतुल उलमा हिंद के सदर का बयान। कहा, मुल्क में नफरत की हुकूमत खुद हुक्मरानों और मुल्क के लिए नुकसानदा साबित होगी। माह बाद पहलगाम दहशतगर्द हमला। सदर पाकिस्तान ने तलब किया पार्लियामेंट का हंगामी इजलास। इंडियन एयरफोर्स के सरबराह से वजीर आजम मोदी की मुलाकात। हिंदुस्तान में इमरान खान और बिलावल भुट्टो के एक्स अकाउंट्स ब्लॉक कर दिए गए। सुर्खियां आपने देखी, अब पेश है खबरों की तफसील। हौसियों की तरफ से इसराइल पर मिसाइल हमले जारी हैं और इसराइली फौज ने यमन से दागे गए एक मिसाइल को सुराख लगाने का ऐलान किया है। इतवार को अपने टेलीग्राम अकाउंट पर एक बयान में फौज ने निशानदही की कि इसराइल के अंदर कई इलाकों में फिजाई हमले के सायरन बजे। बाद में एक बयान में मजीद कहा गया है कि मिसाइल को रोकने की कई कोशिशें की गई। ज़राए के मुताबिक मिसाइल के बाज़ हिस्से वस्ती इसराइल में गिरे। फौज ने मजीद कहा है कि इसराइल में 259 मुकामात पर फिजाई हमले के बाद सायरन बजे और मिसाइल के बाज़ हिस्से करीबी इलाके में गिरने की बिना पर तुल अबीब एयरपोर्ट को बंद कर दिया गया। गाज़ा जंग शुरू होने के बाद हौसियों ने कई बार इसराइल की तरफ से रॉकेट और ड्रोन दागने का ऐलान किया है। अलबत्ता गाज़ा में जंगबंदी के दौरान इन्होंने हमले रोक दिए थे, मगर इसराइली हमले दोबारा शुरू होने के बाद इन्होंने इस अज़म का इजहार किया है कि जब तक गाज़ा पर बमबारी जारी रहेगी, इनमें शिद्दत आएगी। याद रहे कि 15 मार्च से अमेरिका ने यमन में हौसियों के मराकज़ के खिलाफ तकरीबन रोज़ाना फ़िज़ाई बमबारी की है, जिससे शदीद नुकसान और हलाकतें हुई हैं। अगरचे ईरान और अमेरिका के दरमियान जौहरी मुज़ाकरात के चौथे मरहले की तारीख अभी तक वाज़े नहीं है, ताहम ईरानी सदर मसूद पेशकियान ने कहा है कि उनका मुल्क इन मुज़ाकरात के नताइज से अपने मुस्तक़बिल को मशरूत नहीं करता। इन्होंने जोर देते हुए कहा है कि तेहरान अमेरिका से किसी कमज़ोरी की पोजीशन में मुज़ाकरात नहीं कर रहा। इतवार को तेहरान टाइम्स को दिए गए इंटरव्यू में पेशकियान ने कहा है कि अगर मुज़ाकरात बंद गली में दाखिल हो भी जाएँ,
تب بھی ملک بند گلی میں نہیں جائے گا۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ ماضی میں بعض لوگ کہتے تھے کہ اگر معاہدہ نہ ہوا تو مسائل پیدا ہوں گے، مگر ہم نے کبھی بھی اپنے ملک کو، خود کو یا اپنے خطے کے مستقبل کو ان مذاکرات سے مشروط نہیں کیا۔ ہم اپنے کام جاری رکھے ہوئے ہیں۔ یہ بیان ایسے وقت سامنے آیا ہے جب ایران اور امریکہ کے درمیان بالواسطہ مذاکرات کے چوتھے مرحلے کو معطل کر دیا گیا۔ یہ مرحلہ 3 مئی بروز ہفتہ روم میں ہوا تھا۔ مذاکرات کی میزبان عمان کے مطابق معطلی کی وجہ تکنیکی اور لاجسٹک مسائل ہیں۔ ادھر ایرانی پارلیمنٹ کی قومی سلامتی اور خارجہ پالیسی کمیٹی کے رکن محمد مہدی شہریاری کا کہنا تھا کہ اس التوا کی ممکنہ وجہ بین الاقوامی ایٹمی توانائی ایجنسی کی ممکنہ سرگرمیاں ہو سکتی ہیں۔ اسرائیل کابینہ کی جانب سے غزہ میں وسیع فوجی آپریشن کی منظوری کے بعد نہ صرف جنگ بندی اور قیدیوں کے تبادلے کی کوششیں تعطل کا شکار ہو گئی ہیں، بلکہ اسرائیل کی جانب سے ہزاروں ریزرو فوجیوں کو طلب کیے جانے سے غزہ میں کشیدگی مزید بڑھ گئی ہے۔ ادھر جنگ سے پہلے ہی تباہ حال غزہ کے رہائشیوں کی مشکلات میں بھی تیزی سے اضافہ ہوتا جا رہا ہے، جہاں گزشتہ 3 ماہ سے جاری اسرائیلی محاصرے نے زندگی کے بنیادی وسائل کو ختم کر دیا ہے۔ اقوام متحدہ کی جانب سے فراہم کی جانے والی خوراک اب مکمل طور پر ختم ہو چکی ہے۔ اسی دوران غزہ کی طبی ذرائع نے بتایا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اسرائیلی فوج کی جانب سے گھروں اور پناہ گزینوں کی خیمہ بستیوں پر بمباری کے نتیجے میں کم از کم 45 فلسطینی جاں بحق ہو چکے ہیں۔ خان یونس شہر میں بھی اسرائیلی فضائی حملوں کا سلسلہ جاری رہا، جہاں کئی اپارٹمنٹ اور خیمے تباہ کر دیے گئے۔ اتوار کی صبح خان یونس میں بمباری کے دوران ایک ہی خاندان کے 6 افراد ہلاک ہو گئے۔ اسرائیلی فوج نے غزہ کے مشرقی علاقے الشجاعیہ پر مکمل فوجی کنٹرول قائم کر لیا ہے، جبکہ الزیتون، الفتح اور الشجاعیہ کے علاقوں پر بھی توپ خانے سے شدید گولہ باری کی جا رہی ہے۔ اس دوران اسرائیلی انجینئرنگ کوڈ نے مشرقی غزہ میں مکانات کو دھماکوں سے منہدم کرنا شروع کر دیا ہے۔ اقوام متحدہ کی ریلیف ایجنسی برائے پناہ گزین نے اعلان کیا ہے کہ اس کے پاس موجود آٹے کا تمام ذخیرہ ختم ہو چکا ہے، جبکہ عالمی ادارہ خوراک بھی گزشتہ ہفتے خوراک کی فراہمی بند کر چکا ہے۔ اسلامی تحریک مزاحمت حماس نے غزہ کے پرعزم اور باوقار عوام بالخصوص معزز خاندانوں اور قبائل کو زبردست خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ انہوں نے ایک بار پھر اپنی قومی ہم آہنگی، بلند شعور اور مثالی کردار سے یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ داخلی محاذ کے محافظ ہیں اور کسی بھی قسم کی بد نظمی یا سماجی شیرازہ بکھرنے کی کوشش کو ہرگز قبول نہیں کریں گے۔ حماس نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ عوام کو یہ باوقار اور بیدار موقف، خواہ وہ صہیونی ریاست کی جانب سے مسلط کی گئی جبری ہجرت کی سازش ہو یا حالیہ دنوں میں دشمن کی ایما پر برپا کی جانے والی لوٹ مار اور چوری چکاری کی وارداتیں، در حقیقت غزہ کی داخلی یکجہتی، استقامت اور دشمن کے اندرونی کمزوری پیدا کرنے کی سازش کے خلاف ایک مضبوط ڈھال ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ جب دشمن فوجی میدان میں ناکام ہو چکا تو اب وہ غزہ کو اندر سے توڑنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اب بڑھتے ہیں قومی خبروں کی جانب۔ جمعیت العلماء ہند کے صدر ارشد مدنی نے پاکستان کا پانی بند کیے جانے پر کہا ہے کہ کیا پانی کو کوئی اتنی آسانی سے بند کر سکتا ہے؟ انہوں نے کہا ہے کہ یہ دریائیں ہزارہ سالوں سے بہہ رہی ہیں، اتنا آسان نہیں کہ کوئی ان کا پانی بند کر دے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ممالک میں پیار و محبت کی حکومت ہونی چاہیے۔ ارشد مدنی نے کہا ہے کہ بھارت میں جس طرح سے نفرت کی حکومت کی جا رہی ہے، اس سے ملک کو ہی نقصان ہوگا اور انہیں بھی نقصان ہوگا جو نفرت کی حکومت کو پروان چڑھا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ جس سے پیار و محبت کو آگ لگا دی، اس نے اپنے ملک کو آگ لگا دی۔ بھائی مجھے کیا لینا ہے یار، پانی کو کوئی بند کرتا ہے، بند کر دو پانی کو بابا۔ پانی آج سے تھوڑا ہی پتہ نہیں کتنے ہزار سال سے ستلج، بیاس، راوی، چناب، جہلم بہ رہے ہیں، وہاں جا کر کے وہ دریائے سندھ بن جاتے۔ آسان ہے ان دریاؤں کہاں لے جاؤ گے؟ کوئی آسان کام ہے؟ میرا کوئی مطالبہ سرکار سے نہیں ہے، پیار و محبت کی حکومت ہونی چاہیے، نفرت کی حکومت نہیں ہونی چاہیے۔ آج ہم جانتے ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم اپنی زندگی کو گزار رہے ہیں ملک کے اندر، جس چیز کو بڑھاوا دیا جا رہا ہے وہ چیز ملک کے لیے، خود ان کے لیے بھی تباہ ہے۔ آج نہیں ہوا ابھی تک، لیکن اگر یہ نفرت کی سیاست کا دروازہ کھلا رہا
دیکھ لیجئے گا، میں تو بوڑھا آدمی ہوں، کئی دن زندہ رہتا ہوں، لیکن ایسا دن آ جائے گا اگر یہ نہ رکا کہ سانس لینا میرے لیے، آپ کے لیے، ہندو کے لیے، مسلمان کے لیے مشکل ہو جائے گا. تب دنیا کھڑی ہوگی کہ بابا مصیبت سے ٹلو، کسی طرح ہٹاؤ انہیں. کیسے زندہ رہے گا ملک؟ ملک تو پیار و محبت سے زندہ رہتا ہے میرے بھائی. جس نے پیار و محبت کو آگ لگا دی، اس نے اپنے ملک کو آگ لگا دی. جموں کشمیر کے پہلگام میں ہوئے دہشت گردانہ حملے کے بعد ہندوستان اور پاکستان کے درمیان کشیدگی روزانہ بڑھتی جا رہی ہے. اس بیچ صدر پاکستان آصف علی زرداری نے کل دیر رات ایک بڑا فیصلہ کرتے ہوئے پیر کی شام 5 بجے پارلیمنٹ کا ہنگامی اجلاس طلب کیا ہے. رپورٹس کے مطابق آئندہ اجلاس میں خاص طور سے پاکستان اور بھارت کے درمیان خراب سفارتی تعلقات پر توجہ مرکوز کی جائے گی، جس میں سندھو آبی معاہدے کو معطل کرنے کے ہندوستان کے حالیہ فیصلے پر خاص زور دیا جائے گا. پاکستانی میڈیا کے مطابق پاکستان کی حکومت ہندوستان کی کارروائی کے خلاف قومی اسمبلی میں قرارداد پیش کرنے کی تیاری میں ہے. ادھر وزیر اعظم نریندر مودی انڈین ایئر فورس کے سربراہ ایئر مارشل امر پریت سنگھ سے ملاقات کی ہے. ذرائع کے مطابق وزیر اعظم نریندر مودی انڈین ایئر فورس کے سربراہ ایئر چیف مارشل امر پریت سنگھ سے ملاقات کر چکے ہیں. جموں کشمیر کے پہلگام حملے کے بعد حکومت ہند نے ملک بھر میں پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان سمیت سابق وزیر خارجہ بلاول بھٹو کے ایکس اکاؤنٹس کو بلاک کر دیا ہے. یہ پیش رفت 22 اپریل کو پہلگام دہشت گردانہ حملے کے بعد پاکستان کے خلاف پابندیوں کے اقدامات کا ایک حصہ ہے. ان پابندیوں کے بعد عمران خان اور بلاول بھٹو کے ایکس اکاؤنٹ کے اسکرین شاٹ میں یہ پیغام دکھایا گیا ہے کہ اس اکاؤنٹ کو قانونی مطالبے کے جواب میں ہندوستان بھر میں بلاک کر دیا گیا ہے. ان پاکستانی سیاستدانوں کے ایکس اکاؤنٹ کی پروفائل تصاویر اور کور امیج بھی خالی نظر آ رہی ہیں. ہندوستان اور پاکستان میں بڑھتی کشیدگی کے درمیان مہاراشٹر کے چندر پور ضلع واقع آرڈیننس فیکٹری چندا اور مدھیہ پردیش کے جبل پور ضلع کی آرڈیننس فیکٹری کھاماریا میں کام کر رہے سبھی ملازمین کی چھٹیاں فوری اثر سے منسوخ کر دی گئی ہیں. یہ قدم ایسے وقت میں اٹھایا گیا جب ملک بھر میں دفاعی تیاریاں بڑھ گئی ہیں. آرڈیننس فیکٹری چندا کی جانب سے جاری ایک سرکولر میں کہا گیا ہے کہ ایمونیشنز انڈیا لمیٹڈ کے چیئرمین اور مینیجنگ ڈائریکٹر کی ہدایت کے تحت یہ حکم جاری کیا گیا ہے. سرکولر میں کہا گیا ہے کہ سبھی طرح کی چھٹیاں منسوخ کی جاتی ہیں اور سبھی ملازمین کو بغیر کسی تاخیر کے ڈیوٹی پر رپورٹ کرنا لازمی ہے. دوسری طرف جبل پور واقع آرڈیننس فیکٹری کھماریا میں افسروں اور ملازمین کی 2 دن سے زیادہ کی چھٹیوں کی بھی جمع کو منسوخ کر دیا گیا ہے. دوسری طرف جبل پور واقع آرڈیننس فیکٹری کھماریا میں افسروں اور ملازمین کی 2 دن سے زیادہ چھٹیوں کو منسوخ کر دیا گیا تھا. برہمن برادری کے ارکان نے کالابورگی کرناٹک کے سینٹ میری اسکول میں واقع نیٹ کے امتحان مرکز کے باہر احتجاج کیا. نیٹ لکھنے آئے ایک طالب علم کے والد کا کہنا ہے کہ ان کے فرزند کو کالج کے ذمہ دار شخص نے گلے میں پہنے مقدس دھاگے کو ہٹانے کے لیے کہا، جس پر طالب علم نے گہرے افسوس کا اظہار کیا. طالب علم کو جب تک امتحان میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی گئی جب تک وہ اپنے گلے میں موجود مقدس دھاگے کو ہٹا کر نہیں آیا. میڈیکل میں داخلے کے لیے اہلیتی امتحان نیٹ یو جی کو لے کر طلباء کا انتظار ختم ہوا. آج دوپہر 2 بجے سے شام 5 بجے تک ملک بھر کے تقریباً 550 شہروں کے 5000 سے زیادہ مراکز پر اس امتحان کا انعقاد ہوا. ان میں بیرون ملک کے بھی 14 امتحان مراکز شامل ہیں. ریاست تلنگانہ میں نیٹ امتحان کا انعقاد 24 شہروں کے 190 مراکز میں ہوا، جن میں صرف ضلع حیدرآباد میں 62 امتحانی مراکز قائم کیے گئے تھے. تلنگانہ بھر سے 72,507 طلباء اس قومی سطح کے میڈیکل داخلہ امتحان میں شرکت کرے ہیں. سماجوادی پارٹی کے سربراہ اکھلیش یادو نے کہا ہے کہ موجودہ اتر پردیش حکومت میں بدعنوانی عروج پر ہے. کوئی بھی ایجنسی بی جے پی لیڈروں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر رہی. یہ حکومت غریبوں اور کسانوں کے ساتھ نہیں بلکہ تاجروں کے ساتھ کھڑی ہے. بے ایمانی، لوٹ چرم سیما پر ہے. یہ ایک ادھارن دیا ہے. اسی طرح بندیل کھنڈ میں یہ تو دھان کا ادھارن دیا انہوں نے کہ کس طریقے سے کھاتوں تک میں پیسے کا ریکارڈ ہے، اور ایک بار نہیں، 2 بار نہیں، 3 بار نہیں، جتنے بھی پلیٹ فارمز ہیں، ویدھان سبھا ہے، پتر لکھ کر کے جانکاری دینا، سنستھاؤں تک اپنی بات پہنچانا، ایک بھی سنستھا ان کے خلاف جنہوں نے اتنی بڑی لوٹ کی ہے ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں، نہ کوئی جانچ کسی سطح پر.
जात पात की बुनियाद पर मर्दमशुमारी पर कांग्रेस लीडर अधीर रंजन चौधरी ने कहा है कि गुज़िश्ता कई सालों से राहुल गांधी मुल्क में जात पात की मर्दमशुमारी का मुतालबा कर रहे थे, लेकिन बीजेपी ने उनका मजाक उड़ाया। इन्होंने कहा है कि आज मुल्क में अगर कोई लीडर है तो वो राहुल गांधी है, क्योंकि वो अपने मौक़िफ़ पर डटे रहे और इसके नतीजे में हुक्मरान पार्टी को ये मुतालबा मानना पड़ा, मंजूर करना पड़ा। राहुल गांधी जी की जो नारा थी पिछले कई सालों से कि देश में जाति गणना होना चाहिए, और नरेंद्र मोदी जी और सारे बीजेपी पार्टी इसका मखौल उड़ाई, मजाक उड़ाई। ये भी हमें सुनने को मिला बीजेपी नेतागण की मुंह से कि जो करेगा जात की बात कस के मारो उसको लात। फिर भी राहुल गांधी जी पीछे हटे नहीं। आप जानते हैं आज की तारीख में देश में अगर कोई लीडर हो, फिर दोबारा मैं दोहराते हैं, लीडर हो, उसमें राहुल जी को माना जाता। वो अपना रुख पे अटल रही और इसका नतीजा सत्तारूढ़ पार्टी को सर झुकाने पड़ी। मान्यता मन से नहीं, मजबूरी से हो रहे हैं। हमें यह देखना होगा अगले दिन कि मान्यता तो दे रहे हैं, लेकिन इसका परिणाम क्या निकालते हैं। हमारा मांग है समयबद्ध तरीके से ये होना चाहिए, समय फिक्स्ड होना चाहिए, कब तक के भीतर ये जाति गणना संपूर्ण हो सकती है। नंबर 1। नंबर 2, बजट में पिछड़े वर्ग के लिए अलग बजट, जैसे कि कांग्रेस पार्टी के जमाने में SC ST के लिए साफ प्लान हम बनाते थे, उस तरह की साफ प्लान कब होगी? और 50% की जो सीमाएं हैं इसको हटाना कब होगी? इसके मानते हैं या नहीं? SSP रामबन गुलबीर सिंह ने कहा है कि एक बहुत ही अफसोसनाक हादसा पेश आया। एक फौजी गाड़ी का ड्राइवर जो कि एक काफिले का हिस्सा था, गाड़ी पर कंट्रोल खो बैठा और वो तकरीबन 500 मीटर नीचे एक गहरी खाई में जा गिरा। गाड़ी में 3 अफराद सवार थे। बदकिस्मती से इन तीनों की मौत हो गई। पुलिस, CRP और कीव RP की टीम मौके पर पहुंच गई है। लाशों की तलाश का सिलसिला जारी है। एक बड़ा ही अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ है, एक एक्सीडेंट हुआ है जिसमें आर्मी गाड़ी जो कॉन्वॉय का एक हिस्सा थी, वो 23 नंबर पे गाड़ी चल रही थी और मरोग के पास इसका कंट्रोल खो दिया ड्राइवर ने और ये गाड़ी काफ़ी नीचे कॉर्ग में जा गिरी है, तकरीबन 500 मीटर के करीब। और इसमें 3 लोग सवार थे, एक ड्राइव कर रहे थे, एक नायब सूबेदार साहब थे और एक और जवान थे। अनफॉर्चुनेटली तीनों की इसमें इंसिडेंट में डेथ हो गई है। जैसे इंसिडेंट हुआ है तो हमारी पुलिस की टीम, हमारी QRT, आर्मी की टीम, CRPF सभी लोग मौके पे आके ये कार्रवाई कर रहे हैं। इसकी अभी डेड बॉडीज़ को हम निकाल के ऊपर लाने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए, प्रिलिमिनरी रिपोर्ट हमारे सामने जो है, हमने जो मौके ऊपर सर्च किया तो वहाँ हमें एक टूटा नट बोल्ट मिला है जो प्रोबेबली स्टीयरिंग का हो सकता है। तो मुझे लगता है स्टीयरिंग के ऊपर कंट्रोल उस बोल्ट के कारण ड्राइवर ने खो दिया है और ये हमें प्राइमा फेसी एक्सीडेंट का कारण लगता है। हाउएवर इसकी इन्वेस्टिगेशन के बाद ही चीज़ों का सही पता लगेगा। दिल्ली के वज़ीर आला रेखा गुप्ता ने कहा है कि दिल्ली हुकूमत यहाँ के लोगों के लिए हफ्ते के 7 दिन और दिन के 24 घंटे काम करती है। इन्होंने कहा कि हम तरक्याती कामों के लिए हर मिनट इस्तेमाल कर रहे हैं। हमने एक स्कीम शुरू की है। हम बुजुर्ग शहरियों की रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं और उन्हें कार्ड तकसीम कर रहे हैं। हमने 70 दिनों के लिए 70 इंतखाबी हलकों के लिए 70 गाड़ियां शुरू की हैं। व्यय बंधन योजना की शुरुआत तो हो चुकी है। हमने
सीनियर सिटीजन के रजिस्ट्रेशन करना, उनको कार्ड डिस्ट्रीब्यूशन करना और यहाँ तक कि उनका इलाज होना भी दिल्ली राज्य में शुरू हो गया है। ये गाड़ी की लॉन्चिंग हमने की है। आज हम अपने सारे विधायकों को ये दिखा रहे हैं कि किस प्रकार से 70 साल के बुजुर्गों के लिए दिल्ली की 70 विधानसभाओं में ये जो गाड़ी हमने तैयार की है, ये 70 गाड़ियां 70 दिन तक और सरकार के 70 दिन पूरे होने पर क्षेत्र में जाएंगी और जगह जगह पर अलग अलग चौक चौराहों पे, कम्युनिटी हॉल्स में सीनियर सिटीजन्स की एसोसिएशन जहां काम करती है, जहां आरडब्ल्यूएस एक्टिव रहती हैं, वहां खड़ी होकर के इसमें 2 ऑपरेटर रहेंगे अपने लैपटॉप सिस्टम के साथ और जितनी भी योजनाएं केंद्र की और दिल्ली राज्य की है उसमें लोग रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। विशेष रूप से वयोवृद्ध हमारे जो दिल्ली के लोग हैं जिनको अदरवाइज किसी साइबर कैफे में जा करके या कहीं ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराने के लिए तकलीफ ना उठानी पड़े, इसके लिए दिल्ली सरकार ने ये किया है। और भाई कोई पूछ रहा था संडे वनडे कुछ नहीं है, हमारे लिए 24/7 365 डेज इम्पोर्टेंट है। आखिर में सुर्खियों पर एक और नजर। इल्म अखवान की तरक्की का जामिन है, कौम के नौनिहालों की फिक्री तरबियत का मरकज। ऑस्टर एकेडमी द स्कूल ऑफ एक्सीलेंस तमाम निसाबी और गैर निसाबी सरगर्मियों में सबसे आगे, जिसमें असरी तालीम से लैस सेहतमंद तालीमी माहौल, अखलाकी तरबियत पर खुसूसी तवज्जो, कुरान और दीनियात की लाजमी तालीम, स्पोर्ट्स के साथ साथ तलबा और तालिबात के लिए सेमिनार्स, अदबी और कल्चरल प्रोग्राम्स। ऑस्टर एकेडमी द स्कूल ऑफ एक्सीलेंस। अपनी जिंदगी के सबसे खूबसूरत लम्हों का जश्न मनाएं नूरानी लिबास के साथ। हमारे शानदार वेडिंग कलेक्शन में है खूबसूरत और नायाब शेरवानियां। हमारे ग्रूम स्टूडियो में दस्तयाब हैं दूल्हे की ख्वाहिश के ऐन मुताबिक रिवायती मलबूसात और मॉडर्न सूट्स। नूरानी लिबास ग्रूम स्टूडियो के लिए तशरीफ लाएं हमारे विजयनगर कॉलोनी, गैलेक्सी टोली चौकी, पोडियम मॉल टोली चौकी और चादरघाट मलकपेट ब्रांचेस पर। Academic Heights Public School believes that the better future lies where children can learn them. Academic subjects and extracurricular activities. We encourage children to think independently and develop their own dreams. Montessori Lab, digital teaching system, CBSE syllabus with international standards, well-qualified teachers, art and self-reliant activities, spacious play area for kids. Admissions are open. Academic Heights Public School, Shamsherganj, Malakpet, Charminar and Dilsukh Nagar. हौसियों के इसराइल पर मिसाइल हमले। वस्ती इसराइल में मिसाइल गिरने की इत्तला, तुल अबीब एयरपोर्ट बंद कर दिया गया। तेहरान अमेरिका से किसी कमजोरी की पोजीशन में मुज़ाकरात नहीं कर रहा है। अगर मुज़ाकरात बंद गली में दाखिल हो भी जाएं, तब भी मुल्क बंद गली में नहीं जाएगा। ईरानी सदर की वजाहत। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान इसराइली फौज की जानिब से घरों और पनाह गजीनों के खेमा बस्तियों पर बमबारी, 45 फलस्तीनी जाँ भाग। पानी को बंद करना क्या इतना आसान है? ये दरियाएं हजारों सालों से बह रही हैं। जमीयतुल उलमा हिंद के सदर का बयान, कहा मुल्क में नफरत की हुकूमत खुद हुक्मरानों और मुल्क के लिए नुकसानदा साबित होगी। माबाद पहलगाम दहशतगर्द हमला, सदर पाकिस्तान ने तलब किया पार्लियामेंट का हंगामी इजलास। इंडियन एयरफोर्स के सरबराह से वजीर आजम मोदी की मुलाकात। हिंदुस्तान में इमरान खान और बिलावल भुट्टो के एक्स अकाउंट्स ब्लॉक कर दिए गए। इसी के साथ दुनिया भर से इख्तिताम को पहुंची। दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।